से लोग। बेटा तुम्हारा ख्याल हम नहीं करते, तुम्हारा ख्याल हम नहीं करते। पूरा सिटी बंद कर दिया यार 2 साल अगर कोरोना बढ़ेगा 2 साल और हो सकते हैं। वैक्सीनेशन है, क्वारंटीन है, पाकिस्तान में भी यार मुझे क्या समझा रहे हो, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता। कोशिश कर रहे हैं। चीन की पॉलिसी है, वो नहीं करना चाह रहे। उनका प्रेसिडेंट शी कहीं निकलता ही नहीं है, मिलता ही नहीं है किसी को। हमारी मीटिंग उसने रखी है, उसने कहा कोई होगा, पहले टेस्ट होगा, ये होगा, एक बंदा निकले। खाते में तो आपके बच्चे मार दिए। तो यार मेरा कसूर नहीं है ना, कोरोना हम तो नहीं लेकर आए बेटा, हम तो कोशिश कर रहे हैं और करेंगे, जो हमारे बस में है हम करेंगे। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है। वो संजीदगी है ही नहीं, वो मैच्योरिटी है ही नहीं, वो एहसास नहीं है कि किस कुर्सी पे ये लोग बैठे हैं, वो एहसास ही नहीं है इसमें। दे आर डैमेजिंग। वो वीडियो मैंने देखा, आई वाज वेरी सरप्राइज्ड कि पाकिस्तान का फॉरेन मिनिस्टर ऐसी लैंग्वेज, देन आई सेड नहीं, ये तो शाह महमूद कुरैशी है। इस तरह की बात है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान और चीन के हालात उस नहज पे पहुंच चुके हैं कि जहां पर पाकिस्तान की तरफ से जब मीटिंग के लिए टाइम मांगा जाता है तो कुरैशी साहब ये फरमा रहे हैं कि वो ये कहते हैं कि बड़ी प्रॉब्लम होती है इसमें, और वो कहते हैं और वो कोई आपसे मतलब इंडिया की बात तो कर नहीं रहे कि वो बिल्कुल आपसे बात नहीं कर रहे, उन्होंने साइड लाइन लगाई हुई है। आपके सबसे दरीना दोस्त जिसको आप कहते हैं, आपका आयरन फ्रेंड जो कहा जाता है चाइना, उसके हवाले से आपसे कह रहे हैं कि सर आप अगर बात कर लेते हैं तो हमारा जो टाइम है। Hello, Namaskar and welcome to my YouTube channel Sorry News. Please like, share and subscribe my YouTube channel. Thank you so much. उनको बाकायदा उनसे बात की है। ये नहीं हुआ, बहुत सारे मिनिस्टर्स और या एडवाइज़र्स ऐसे भी होते हैं जब उनके पास कोई जाता है, यानी अथॉरिटी फिगर्स जो होती हैं उनके पास कोई जाता है अपनी रिक्वेस्ट लेके या उनसे बात करने के लिए, आम लोग मैंगो मैन, तो वो बात नहीं करते, निकल जाते हैं पतली गली से, कोशिश करते हैं कि बात ना हो। लेकिन यहाँ पर हमने देखा कि जो 2 लोग वहाँ पर पहुँचे हैं, अब पता नहीं, वैसे तो वहाँ पहुँचना बड़ा मुश्किल है, हरीम शाह तो बहुत आसानी से पहुँच जाती है, लेकिन मेरा ख्याल है कि आम लोगों का वहाँ पर पहुँचना मुश्किल है ऐसी जगहों पर। लेकिन फिर भी चलें, हिम्मत करके वो वहाँ तक पहुँचे, उन्होंने अपनी जो रिक्वेस्ट है उनके सामने रखी, तो उनको जो है वो करने की कोशिश कर रहे हैं। शाह महमूद बता रहे हैं कि भाई हम अपनी सी पूरी कोशिश कर रहे हैं, हमारी तो यही कोशिश है कि आप लोग वापस जाएँ। तो क्योंकि वो सेटिस्फाई नहीं है जो बात करें, तो वो कह रहे हैं कि आप इंसिस्ट नहीं करें, तो वो आगे से वो ये कह रहे हैं कि क्या आपका क्या मतलब है कि हम कोशिश नहीं कर रहे, आप ये कह रहे हैं। अच्छा, लेकिन इसके साथ जो खातून मौजूद हैं उन्होंने जो बात की है उसके पर शायद उन्होंने तवज्जो नहीं दी। उनका ये कहना था कि मलाइशिया के जो लोग हैं वो तो वापस जा रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये मलाइशिया की तो बात नहीं है, मैं तो चाइना की बात करूँ। अब उनका क्या मतलब था? क्या उनका कहने का ये मतलब था कि मलाइशिया के जो लोग पढ़ने के लिए चाइना गए हुए थे वो वहाँ से जो है वो अब वापस चाइना जा रहे हैं, चीन उनको आने दे रहा है? उनकी बात का कहने का मतलब ये है कि मलाइशिया के जो लोग पढ़ने चाइना गए हुए थे उनको तो चीन वापस आने दे रहा है, लेकिन पाकिस्तान के स्टूडेंट को वापस नहीं आने दे रहा। तो ये तो मज़ीद ही अलार्मिंग सिचुएशन है पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात के लिए, कि यहाँ पर ताल्लुकात आ चुके हैं कि अब हमारे, अच्छा इसके अलावा भी फ़र्ज़ कीजिए हम मलाइशिया का निकाल भी दें, तो चीन की और पाकिस्तान की जो दोस्ती है, समंदरों से गहरी और शहद से मीठी और हिमालय से ऊंची, उसके ऊपर कम से कम इतना तो होना चाहिए कि यहाँ के जो लोग वहाँ पर पढ़ने के लिए गए थे, जो जवान, उनको वो वापस बुलाएं। जो नौजवान वहाँ पे दाखिले ले चुके, अपना आधा कोर्स ख़त्म करके वो यहाँ पर आए बैठे हैं, उनके करियर और फ्यूचर दाव पर लगा हुआ है, चीन उनको भी एक्सेप्ट नहीं कर रहा वापस। हमारे कम से कम पाकिस्तान के लोगों को तो करना चाहिए भाई। वहाँ यहाँ पर पाकिस्तान में कितनी बड़ी तादाद चाइनीज़ की धड़ल्ले से घूमती है, उनको कितने यहाँ पर एक ऐसी लाइफ हमने दी हुई है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ के लोग जो वहाँ पर जा रहे हैं उनके साथ तो फिर वैसे ही सलूक होना चाहिए ना। और एक और बात, इस इशू पे एक बात और बोलूँगी, फिर शेख रशीद की तरफ बढ़ेंगे कि बस अब ज़रा बच के ही जाएँ। शाह महमूद कुरैशी साहब चीन जो जा रहे हैं, इसकी वजह ये कि वहाँ पे अगर ये बात उन तक पहुँच गई तो सबसे पहले तो प्रेसिडेंट शी ये पहुँचेंगे, हाँ भाई आप ये कह रहे थे कि मुझे बड़ा डर लगा हुआ है, मैं बहुत डरपोक हूँ और मैं डर के मारे जो है वो मैं बाहर ही नहीं निकल रहा और मैं मीटिंग से नहीं कर रहा। अब बढ़ते हैं शेख रशीद। वीडियो लीक हुई है डब्बा पीर की, जनाब शाह महमूद कुरैशी की, वो जो हरीम शाह के सरपरस्त हैं उनकी एक वीडियो लीक हुई है जिसमें वो चीन जाने वाले तलबा को कह रहे हैं कि चीनी सदर तो हमें मुंह नहीं लगा रहा, वो तो हमें मिलने से को तैयार नहीं है। अब ये बड़ी खतरनाक और खौफनाक बात है जी, ठीक है। अगर चीनी सदर आपको मुंह नहीं लगा रहा और मिलने को तैयार नहीं है तो फिर प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे वंज लेने जा रहा है। शाह महमूद कुरैशी साहब प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे क्या लेने जा रहा है? अगरचे ये मेरी बहुत सारी खबरों को दुरुस्त कर रहे हैं, दुरुस्त साबित कर रहे हैं
یہ میں نے اپنے مختلف ولاگز کے اندر یہ نشاندہی کی تھی کہ چینی ان کو منہ لگانے کو تیار نہیں ہے، اور اب یہ فروری کا پہلا ہفتہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کرے یہ دورہ ہو جائے. لیکن وہ کارپوریشن کے چیئرمین کو بھیج دیں گے جو وہاں لیکن پہ. مسئلہ یہ ہے کہ ان کا وزیر اعظم مل لے یا وزیر خارجہ مل لے تو چلے پھر بھی کوئی عزت رہ جائے گی، عزت رہ جائے گی. اللہ کرے یہ دورہ ہو جائے، لیکن لگ نہیں رہا. کیونکہ شاہ محمود کے جیسے چین سے جو ایک طرف تو دعوے ہیں کہ آسمان سے بلند اور سمندروں سے گہری دوستی ہے، اور دوسری طرف وہ چینی صدر کے لیے جس طرح ایک رف سی لینگویج استعمال کرتے ہیں، وہ ویڈیو شاید آپ نے بھی دیکھا ہوگا. تو یہ پھر پورے کا پورا نیریٹو کیا ہے؟ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور ہے کیا؟ سر میں آپ کو بات بتاتا ہوں، یہ نا میرا ایسا گیس ہے کہ 6 مہینے کے اندر پاکستانی میڈیا جو شنجیانگ میں ویگر مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس کے بارے میں بات چیت کرنا شروع کر دے گا. میں بتا رہا ہوں ابھی تک ان کے لیے چینی مسلمانوں کا درد چھاتی میں اس لیے نہیں اٹھا کیونکہ وہاں سے پیسے آ رہے تھے. جس دن امید ختم ہو جائے گی، ابھی امید ہے تھوڑی سی، ان کو لگ رہا ہے ان کے ایسٹیمیٹ کے حساب سے جس دن امید ختم ہو جائے گی وہاں پہ بھی اب دیکھیں نا، ان کو پتہ ہی نہیں، یہ سعودی ایمبیسڈر کے سامنے بیٹھے ہیں، اس کے منہ پہ جوتا لگا کے بیٹھے ہیں شاہ محمود قریشی، رائٹ؟ یہ بات کرتے ہیں شی جن پنگ جس کے چلتے پاکستان چل رہا ہے، اس کے بعد آ رہے وہ تو نکلے ہی نہیں، وہ خود نہیں نکل رہے، 2 سال سے اوپر ہو گئے، چائنا سے نہیں نکلے. ہمیں بھی ایسی کرتے ہیں وہ لوگ، وہ یہ ٹیسٹ کراؤ وہ ٹیسٹ کراؤ. میں نے پورا ویڈیو دیکھا. He is the foreign minister and I've never seen such an unsophisticated foreign minister. Foreign service والے تو سر بالکل انگریزوں کے انگریز ہوتے ہیں. The way they speak, you know, ان کا the way they speak, the way they conduct themselves. یہ جو انڈین فورن سروس والے ہیں، میں ہمارے ایمبیسڈرز دیکھتا ہوں سر، مطلب ایکسٹریملی سوفسٹیکیٹڈ سر. آپ ان سے انڈین کلچر کے بارے میں بات کریے تو ویسے بات کریں گے، آپ ان سے فورن کلچر کی بات کریے تو ایسے بات کریں گے جس طریقے سے میجرڈ ناپ تول کے، جیسے کہ تولے کے حساب سے، لفظ ہے نا تولے کے حساب سے وہ لوگ خرچ کرتے ہیں انڈین فورن سروس والے، بڑے ناپ تول کے سر، بیکاز دے نو دیٹ واٹ ایور دے اسپیک فرام دیئر ماؤتھ شوڈ بی دا کنٹریز پالیسی. یہاں پہ پاکستان کا فورن منسٹر سر وہ ایسے بات کرتا ہے جیسے کالج کے لوڈے بات کرتے ہیں نا، ہی ٹاکس لائک دیٹ. اسی لیے پاکستان کی فورن پالیسی کا بیڑا گار کو رکھا ہے، اور ان کا پرائم منسٹر بھی ویسی باتیں کرتا ہے جیسے کہ یونیورسٹی کیمپس میں بات کر رہا ہوگا. وہ سنجیدگی ہے ہی نہیں، وہ میچورٹی ہے ہی نہیں، وہ احساس نہیں ہے کہ کس کرسی پہ یہ لوگ بیٹھے ہیں، وہ احساس ہی نہیں ہے اس میں. دے آر ڈیمیجنگ. وہ ویڈیو میں نے دیکھا، آئی واز ویری سرپرائز کہ پاکستان کا فورن منسٹر ایسی لینگویج. دین آئی سیڈ نہیں یہ تو شاہ محمود قریشی ہے، یہی آدمی تھا نا جس نے سعودی ایمبیسڈر کی اور جوتا لگایا تھا، تو یہ کر سکتا ہے ایسی بات کی شاہ محمود قریشی صاحب کی، اور اپنی بے بسی کا اظہار کر رہے ہیں ان سٹوڈنٹس کے سامنے. اور ان کے پاس بھی اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا کہ وہ فورن منسٹری آ کر اور وہاں پہ ڈائریکٹلی کوشش، بیچارے جس طریقے سے بھی پہنچے ہوں گے لیکن انہوں نے کوشش کی اور وہ پہنچے اس کنسرن جگہ پہ جہاں پہ ان کا کام پسا ہوا تھا. بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے سر، اس کے لیے آپ کو شی جن پنگ سے بات نہیں کرنی پڑے گی کہ اسٹوڈنٹس وہاں پہ پڑھ رہے ہیں، اسکالرشپس ان کو ملے ہوئے ہیں، ان کے آنے کا مسئلہ ہے. تو میرے خیال سے اگر فورن منسٹر ٹو فورن منسٹر بات ہوتی ہے تو یہ اتنا بڑا میرا خیال ایشو نہیں ہے. آج کل دنیا مطلب کووڈ بھی ہے لیکن لوگ ٹریول بھی کر رہے ہیں، ٹیسٹ ہو جاتا ہے، ایئرپورٹ پہ بھی ہو جاتا ہے، اور جس ملک سے آپ ٹریول کریں وہاں پہ بھی ہو جاتا ہے، جس ملک میں آپ پہنچتے ہیں وہاں پہ بھی ہو جاتا ہے. اور پھر لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہاں پہ اس کو کوارنٹائن کر لیتے ہیں اگر ان کو کوئی ایسا ایشو نظر آتا ہے. سمپل از دیٹ. سب میں ہو رہا ہے، یورپ میں ہو رہا ہے، امریکہ میں ہو رہا ہے، آسٹریلیا نیوزی لینڈ میں ہو رہا ہے، اس طرف ہمارے جو گلف کے کنٹریز ہیں وہاں پر ہو رہا ہے. تو اس میں ایسی بے بسی شو کرنا، اور وہ کوئی آپ سے مطلب انڈیا کی بات تو کر نہیں رہے کہ وہ بالکل آپ سے بات نہیں کر رہے، انہوں نے سائڈ لائن لگائی ہوئی ہے. آپ کے سب سے درینہ دوست جس کو آپ کہتے ہیں، آپ کا آئرن فرینڈ جو کہا جاتا ہے چائنا، اس کے حوالے سے آپ سے کہہ رہے کہ سر آپ اگر بات کر لیتے ہیں تو ہمارا جو ٹائم ہے وہ ویسٹ ہونے سے بچ جائے گا، اور ہمارا جو سیمسٹر چل رہا ہے یونیورسٹی میں وہاں پر تو وہ بچ جائے گا. تو قریشی صاحب اس کو کہتے ہیں کہ یار شی جن پنگ جو ہے وہ کسی سے ملتے نہیں ہے. بھائی وہ تو سب کو پتا ہے کہ پچھلے غالباً 1.5 سال سے وہ اپنے ملک سے نکلے، یا 2 سال ہو گئے کہ اپنے ملک سے کسی اور بارڈر پار گئے ہی نہیں ہے. ملک کے اندر بھی ویسے کم ہی نظر آتے ہیں. ہم نے ویسے ان کا میڈیا تو خیر بڑا ریسٹرکٹڈ قسم کا میڈیا ہے وہاں پر، جو حکومت کا کچھ ہی چینل ہے شاید گنتی کے، وہی سارا کچھ کور کرتے ہیں اور جو حکومت ان کو کہتی ہے. بٹ the thing is کہ یار شی جن پنگ صاحب جو بھی ہیں چائنا کے پریزیڈنٹ ہیں، لیکن آپ اپنے کاؤنٹر پارٹ سے بات تو ایٹ لیسٹ کریں.
जी वो हमें मिलने का मौका नहीं दे रहे भाई, वो किससे मिलेंगे, मतलब उनके अपने जिसे कहते हैं कि लुच्चों में फंसे हुए हैं। कोई कहता है कि यार कोविड आपका वायरस क्रिएट किया हुआ है, कोई क्या कहता है अमेरिका का मसला अलग है उनके साथ, मतलब फाइनेंशियली वो मुल्क जो है वो डाउन जा रहा है, वो मसले उनके हैं। लेकिन आप इन बच्चों का मसला, आप इनको मतलब जिसे कहते हैं कि यार आप उनसे ये भी तक नहीं कह सकते कि, मतलब आई विल ट्राई टू टॉक टू माय काउंटर पार्ट जो वहां पे है, उनके फॉरेन मिनिस्टर है या फॉरेन मिनिस्ट्री में मैं बात करूंगा, और पूरी मेरी कोशिश होगी कि मतलब इतनी बेबसी, अफसोस आप एक पहली दफा फॉरेन मिनिस्टर नहीं बने हुए, मतलब आपने तो बिल्कुल ही हम कहते हैं ना कि हम मतलब लेटा हुआ है सारा, वो न्याजी ग्रुप हो या बाकी चीजें हो, लेकिन इसके ये मतलब तो नहीं है कि आप एक जेन्युइन केस के लिए बात नहीं कर सके। पैसे मांगने के लिए तो आप कहीं पे पहुंच जाते हैं, मतलब मिन्नतें तरले सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन एक स्टूडेंट, या एक स्टूडेंट तो खैर नहीं है, और भी बहुत सारे होंगे, ये तो 2 पहुंचे हैं फॉरेन मिनिस्ट्री में, आप इनके लिए वहां पे बात नहीं कर सकते। इस वक्त हमारे यहाँ हुकूमत की पोजीशन बहुत पतली हुई है। कोई कहता है प्रेसिडेंशियल सिस्टम लेके आ जाओ, कोई क्या कहता है, कोई क्या कहता है, क्योंकि काम इन्होंने कुछ किया नहीं, जो कुछ थोड़ा बहुत था वो भी छीन लिया। अब उसके बाद इनके पास फॉरेन जो हमारी पॉलिसी थी या फॉरेन हमारी डिप्लोमेसी थी या जो भी आप कहें उसको भी मलियामेट करके रखा हुआ है। यानी एक शाह महमूद कुरैशी जैसा बंदा जो हिलरी क्लिंटन से और पता नहीं किस किस से मिलता रहा है और मतलब बात करता था, ये नहीं है की भी है, बहुत सारी चीजें भी की हैं, लेकिन आज इतना बेबस है कि यार चाइना के फॉरेन मिनिस्टर से वो बात नहीं कर सकता। और इसके पीछे वजूहात क्या है?